न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI पावर्ड पॉडकास्ट। दुनिया की सबसे बड़ी फौजी ताकत, एक छोटा सा मुल्क, राजधानी पर भारी बमबारी, सदर को उसकी बीवी समेत हेलीकॉप्टर में बिठाकर अगवा और फिर ऐलान, अब वेनेजुएला हम चलाएंगे। नाजरीन किराम, ये किसी हॉलीवुड फिल्म का सीन नहीं, ये 2026 का पहला बड़ा झटका है। अमेरिका का बराह रास्त हमला वेनेजुएला पर और सदर निकोलस मादुरो की गिरफ्तारी। आज न्यूट्रल बाय हिरा एंड रजब में हम आपको बताएंगे कि ये सब कैसे हुआ, क्यों हुआ और उसके बाद पूरे रीजन में क्या जलजला आ सकता है। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रजब और आप देख रहे हैं न्यूट्रल बाय हिरा एंड रजब, साउथ एशियाज फर्स्ट AI पॉडकास्ट। नो प्रोपेगेंडा, ओनली फैक्ट। एंड आखिर तक हमारे साथ रहिएगा क्योंकि बात सिर्फ वेनेजुएला और मादुरो तक महदूद नहीं, इसके साए रूस, खलीज और पाकिस्तान तक जा रहे हैं। सबसे पहले फैक्ट्स। अमेरिका और वेनेजुएला के ताल्लुकात पिछले कई साल से बिगड़ते जा रहे थे। पाबंदियां, बहरी नाकाबंदी और एंटी नारकोटिक ऑपरेशंस के नाम पर बहरा कैरिबियन में अमेरिकी जंगी जहाजों की तैनाती, ये सब हम 2025 में देख चुके थे। लेकिन 3 जनवरी 2026 को अचानक इस तनाव ने फुल स्केल हमले की शक्ल इख्तियार कर ली। आलमी मीडिया और लाइव लोकल रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी फजाइया ने सबसे पहले वेनेजुएला की एयरफोर्स के अहम हेडक्वार्टर्स में जैसे ला कार्लोटा और दीगर फजाई अड्डों और कमांड सेंटर्स को निशाना बनाया। मकसद ये था कि वेनेजुएला के किसी भी जहाज को उड़ने ना दिया जाए, कोई लीडर मुल्क से फरार ना हो सके। दारुल हुकूमत काराकास में रात के वक्त 6 से ज्यादा बड़े धमाकों की आवाजें सुनी गईं और लोग बंकरों और तहखानों में पनाह लेने पर मजबूर हो गए। पहले अटैक के बाद दूसरी लहर आई जिसमें बंदरगाहों और दिफाई तंसीबात को हदफ बनाया गया। अमेरिकी बहरिया के जहाज पहले ही महीनों से करीबी पानियों में मौजूद थे, इसलिए मिसाइल हमलों के साथ साथ स्पेशल फोर्सेस के लिए रास्ता साफ किया गया। यहाँ तक आप कह सकते हैं रिवायती एयर स्ट्राइक, लेकिन असल कहानी उसके बाद शुरू होती है। अमेरिकी डेल्टा फोर्स और दीगर स्पेशल यूनिट्स हेलीकॉप्टरों के जरिए काराकास के अंदर उतरे। ये वो मरहला है जो आमतौर पर आप सिर्फ फिल्मों में देखते हैं। गैर मुल्की अफवाज बराह रास्त किसी मुल्क के सदर की रिहाइशगाह के आसपास लैंड करें, सिक्योरिटी को गैर मुसल्ला करें और टारगेट को पिकअप करके ले जाएं। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सदर निकोलस मादुरो और उनकी अहलिया को और कामयाबी से गिरफ्तार करके मुल्क से बाहर मुंतकिल कर दिया गया है और अब उन्हें न्यूयॉर्क में नार्को टेररिज्म के इल्जामात पर पेश किया जाएगा। यहाँ एक बड़ी बात समझने वाली है, मादुरो पर अमेरिका पहले ही मंशियात की स्मगलिंग और मुनज़्ज़म जराइम के इल्जामात लगा चुका था। इंडाइटमेंट्स मौजूद थीं, मगर बराह रास्त हमला करके सदर को उठा लेना ये 21वीं सदी में तकरीबन इम्पॉसिबल है। और जिसकी मिसाल हमें ज्यादा से ज्यादा 89 के पानामा ऑपरेशन और जनरल नोरिएगा की गिरफ्तारी में मिलती है। हमले में वेनेजुएला की फौज को भी बड़ा नुकसान पहुंचा। इब्तिदाई रिपोर्ट्स में दिफाई वजीर की हलाकत की खबरें आईं, बाद में सरकारी टीवी पर उनकी वीडियो आई जिसमें वो जख्मी मगर जिंदा कौम को यकीन दिला रहे थे कि हम ना झुकेंगे, ना हथियार डालेंगे। चाहे ये वीडियो ताजा हो या पुरानी, इसने कम से कम ये दिखाया कि हुकूमत के बाकी हिस्से अभी मुकम्मल तौर पर कोलैप्स नहीं हुए। चलिए अब चलते हैं वॉशिंगटन, खास तौर पर मार-आ-लागो की तरफ, जहां अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरी कार्रवाई की जिम्मेदारी कबूल की। उन्होंने कहा कि यूनाइटेड स्टेट्स ने लार्ज स्केल स्ट्राइक की है, प्रेसिडेंट मदुरो और उनकी बीवी को हमने कैप्चर कर लिया और अब कुछ अरसा वेनेजुएला हम चलाएंगे, उसके तेल से ही अखराजात पूरे होंगे। यानी खुले अल्फाज में रिजीम चेंज और रिसोर्स कंट्रोल। यहीं से बहस शुरू होती है, क्या ये सब मुंशियात की रोकथाम है या खुला फौजी कब्जा। अमेरिकी हुकाम का मौकिफ ये है कि वेनेजुएला की हुकूमत नार्को रिजीम है जो मंशियात, असला और गैर कानूनी माइग्रेशन के नेटवर्क चला रही थी और ये हमला लॉ एनफोर्समेंट की एक तौसीह है। लेकिन बैनुल अक़वामी कानून के माहिरीन इसे खुद मुख्तार रियासत पर हमला और इंटरनेशनल लॉ की खुली खिलाफ वर्जी करार दे रहे हैं। बहुत से तज्जियाकारों ने इसे इराक और लीबिया जैसे माजी के ऑपरेशन से तशबीह दी है जिनके नताइज आज तक रीजन्स भगत रहे हैं। याद रहे कि 2025 में जब अमेरिकी जंगी जहाजों की तैनाती और वेनेजुएला के गिर्द बहरी नाकाबंदी बढ़ रही थी, तभी सी रिपोर्ट्स आ रही थी कि असल मकसद मादुरो को हटाना है, चाहे वो बराह रास्त जंग हो या प्रेशर के जरिए अंदर से गिरा देना। मादुरो भी हाथ पे हाथ धरे नहीं बैठे थे, वो रूस, चाइना और ईरान से मदद मांग रहे थे, मिसाइल, ड्रोन, रेडार जो भी मिल सके। लेकिन अहम नुक्ता यह है कि जब आखिरी लम्हे आया तो ना मास्को खुलकर मैदान में उतरा, ना बीजिंग, ना तेहरान। ज़बानी मजम्मत, सख्त बयानात, मगर बराह रास्त फौजी मदद सिफर। अब बात करते हैं दूसरे हिस्से की। वेनेजुएला पर हमला सिर्फ काराकास की कहानी नहीं, पूरा लातीनी अमेरिका हिल गया है।
اور عالمی طاقتیں بھی ایک دوسرے کو میسج بھیج رہی ہیں۔ ریٹرز اور دیگر ایجنسیوں کے مطابق برازیل، میکسیکو، چلی، ارجنٹینا، کولمبیا سمیت کئی ملکوں نے امریکہ کے اس قدم پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کئی حکومتیں مادورو کو خود بھی غیر قانونی سمجھتی تھی، لیکن پھر بھی کھلے فوجی حملے کو خطرناک پریسیڈنٹ کہہ رہی ہیں کہ آج وینزویلا ہے، کل کوئی اور ہو سکتا ہے۔ سڑکوں پر منظر ملا جلا ہے۔ چلی، امریکہ اور یورپ میں بسنے والے وینزویلا کے تارکین وطن کے بڑے گروہ سڑکوں پر نکلے، خوشی میں آتش بازی، ڈکٹیٹر گر گیا کے نعرے جیسے کچھ فوٹوز سانتیاگو سے سامنے آئیں۔ لیکن خود وینزویلا کے اندر خوف، غصہ، کنفیوژن، کیا اب براہ راست امریکی گورنر لگے گا، عبوری حکومت کون چلائے گا، انتخابات ہوں گے یا نہیں، یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب ابھی واضح نہیں۔ اب آتے ہیں بڑے کھلاڑیوں کی طرف۔ روس کے لیے وینزویلا برسوں سے ایک اہم اتحادی رہا ہے۔ تیل کی ڈیلز، ہتھیاروں کی خرید، روسی کمپنیوں کی سرمایہ کاری، لیکن ماسکو خود یوکرین میں الجھا ہوا ہے، اقتصادی پابندیوں کا شکار ہے۔ اس لیے ماہرین پہلے ہی لکھ رہے تھے کہ اگر واشنگٹن نے فل فورس سے مادورو کو ہٹانے کی کوشش کی تو روس کے پاس مذمت کے سوا بہت کم آپشنز رہ جائیں گے۔ اب بھی کچھ ایسا ہی ہو رہا ہے۔ کرملن کی سخت الفاظ میں 2-3 پریس ریلیز، امریکہ پر جارحیت کا الزام، مگر نہ بحری بیڑا بھیجا گیا، نہ کوئی ریڈ لائن ڈکلیئر ہوئی۔ چائنا کا معاملہ اور بھی انٹرسٹنگ ہے۔ چینی کمپنیوں نے وینزویلا کے تیل، پاور گرڈ اور انفراسٹرکچر میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کر رکھی ہے۔ وہ بیجنگ کئی مہینوں سے کہہ رہا تھا کہ امریکہ کی بحری ناکہ بندی یک طرفہ بدمعاشی ہے، لیکن جب اصل حملہ ہوا تو چین نے بھی اب تک صرف زبانی رد عمل دیا ہے۔ ہم خود مختاری کی خلاف ورزی کے خلاف ہیں، اقوام متحدہ کے چارٹر کی پاسداری ہونی چاہیے۔ یوں لگتا ہے کہ بیجنگ اس وقت امریکہ کے ساتھ براہ راست فوجی ٹکراؤ نہیں چاہتا، خاص طور پر اپنے بارڈر کی بجائے واشنگٹن کے ہوم گراؤنڈ میں۔ دیکھنے میں یہ صرف ایک ملک کے صدر کی گرفتاری ہے، مگر اس کے اندر ایک بڑا پیغام چھپا ہے۔ اگر آپ امریکہ کے سخت دشمن بنے، روس اور چین کے ساتھ کھڑے ہوں اور ساتھ ساتھ منشیات، اسلحہ اور ملیشیا کی خبروں میں بھی آپ کا نام آئے، تو واشنگٹن آپ کو آپ کے ہی محل سے اٹھا کر نیو یارک کی عدالت میں لا سکتا ہے، اور بڑے اتحادی بھی زیادہ سے زیادہ پریس ریلیز ہی لکھیں گے۔ یہ پیغام صرف کاراکاس کے لیے نہیں، تہران، پیونگ یانگ، حتیٰ کہ بیجنگ اور ماسکو تک جا رہا ہے۔ پچھلے سال جب ہم نے خلیج، یوکرین، تائیوان اور وینزویلا کے بحرانوں پر پروگرام کیے تھے تو بار بار ایک بات کہی تھی، 2025 جنگوں کا سال نہیں، جنگوں کی ریہرسل کا سال ہے۔ اصل مووی 2026 میں لگے گی۔ آج وینزویلا میں جو کچھ ہوا وہ اسی فلم کا پہلا بڑا سین لگ رہا ہے۔ کیا مادورو کی گرفتاری کے بعد وینزویلا میں خانہ جنگی شروع ہوگی؟ کیا روس یا چائنا کسی مرحلے پر ہارڈ پاور استعمال کریں گے، یا صرف قراردادیں اور بیانات ہی رہیں گے؟ اور سب سے اہم، کیا امریکہ واقعی وینزویلا کو عارضی طور پر چلانے کے بعد اختیار مقامی لوگوں کو واپس کرے گا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں سامنے آئیں گے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس لنک کو اپنے دوستوں کے واٹس ایپ گروپس میں شیئر کریں تاکہ لوگ سوشل میڈیا کے شور کی بجائے تفصیل کے ساتھ خبر سن سکیں۔ فی الحال اتنا ہی۔ اپنے میزبان ہرا اور رجب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔